बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हम क्लास 4 से लेकर क्लास 10 तक के कुछ जितने भी के की बुक्स हैं उनको रिव्यू कर रहे हैं। तो फॉर अपकमिंग टीचिंग जॉब्स ऑफ अंडर ईटा ईटा के जितनी भी जॉब्स आ रही हैं, जो टीचिंग की जॉब्स आ रही हैं, हाउस एस एस टी ए सी टी ए टी टी ए पी टी डी एम ए टी टी टिकारी और पी एच डी पोस्ट के लिए क्लास 4 से लेकर क्लास 10 तक की के की बुक्स बहुत इंपॉर्टेंस रखती हैं। हमने अभी बेसिक से स्टार्ट किया है, क्लास 4 से स्टार्ट किया है। आगे हमारा 10 तक के सारे कोर्सेज को कवर करेंगे ताकि आपकी तैयारी अच्छे से अच्छी हो सके। तो इसी सिलसिले में हमारे पास क्लास 4 की समेयात का चैप्टर नंबर 3 है, यूनिट 3 बाब सोम का सबक नंबर 4 है, जो कि शोब अभी तालेब। शोब कहते हैं दो पहाड़ों के दरमियान जो खाली मैदान होता है उसको शोब कहते हैं, ठीक है। तो शोब अभी तालिब कोई सफ़ा और मरवा के दरमियान वाक़ है। किसके दरमियान वाक़ है? सफ़ा और मरवा के दरमियान। ये जगह बनु हाशिम की मलकियत है। बनु हाशिम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान है। तो बनु हाशिम के उस वक्त सरदार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब थे। तो इसी वजह से इसको शोब अभी तालिब कहते थे, ठीक है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लाम की दावत पेश करते हुए 6 साल गुजर चुके थे, जिनमें से पहले 3 साल तो छुप छुप के, फिर चौथे साल आपने अपने ख़ानदान वालों को, और 5वें साल सरेआम जब दावत देना शुरू की तो 6 साल गुजर चुके थे। इस अरसा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बहुत सी मुश्किलात से गुजरना पड़ा। अल्लाह जब आपने दावत का ऐलान किया तो बड़ी तकलीफ़ हुई। कुफार मक्का की तरफ से आपको बहुत ज़्यादा, और आपके जो सहाबा कराम थे उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा। हत्ता कि बड़ी तादाद में अपने घर बार छोड़कर हबशा की तरफ हिजरत करने पर मजबूर हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हबशा की तरफ मुसलमानों ने हिजरत की। वहाँ का बादशाह क्योंकि आदिल था, नजाशी नाम था उसका, तो उसने मुसलमानों के साथ अच्छा रवैया अख्तियार किया। वहाँ मुसलमान अपनी इबादत खुलकर कर सकते थे। तो अच्छा, मगर इसके बावजूद मुसलमानों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा था। एक तरफ कुफार के मुजालिम बढ़ रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ मुसलमानों की तादाद में इजाफा हो रहा था। जो नए लोग इस्लाम कबूल कर रहे थे उनमें हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जैसे बहादुर हजरात भी शामिल थे, ठीक है। यानी कि नबूवत के 6 साल तक हज़रत हमज़ा और हज़रत उमर ने भी इस्लाम कबूल कर लिया था। वो बहुत बहादुर और निडर हजरात थे। दूसरी तरफ अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित कदमी के साथ दावत के काम को आगे बढ़ा रहे थे। इस सूरत ने कफ़ार को मज़ीद परेशान कर दिया और अब उन्होंने इंतहाई कदम उठाने का फ़ैसला कर लिया। ये लोग ये लोग वादी वादी मौसम में इकट्ठे हुए। कहाँ इकट्ठे हुए? वादी मौसम में इकट्ठे हुए और बनु हाशिम के ख़िलाफ़ एक इंतहाई ज़ालिमाना मुआहदा किया। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन्होंने आपस में इस बात पर इत्तेफाक किया कि जब तक हज़रत अबू तालिब अपने भतीजे को हमारे हवाले न कर दें, उस वक्त तक न उनके कबीले में शादी करेंगे, ना ही उनके कबीले के साथ खरीद फरोख्त करेंगे, और ना ही किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ रखेंगे। इस कौल करार पर मुश्तमिल एक तहरीर खाना काबा में लटका दी। कहाँ पर लटकाई? वो तहरीर खाना काबा के अंदर लटका दी, और इस तहरीर की अहमियत हर कोई जान ले, ताकि इस तहरीर की अहमियत हर कोई जान ले। इस मायदे के नतीजे में हज़रत अबू तालिब ने अपने सारे ख़ानदान को शब अबी तालिब में जमा कर लिया, ठीक है, क्योंकि ख़ानदान के सरदार थे। तो उन्होंने सारे ख़ानदान को शोब अबी तालिब में जमा कर दिया। बनु मुत्तलिब ने भी बनु हाशिम का साथ दिया। बनु मुत्तलिब ने भी बनु हाशिम का साथ दिया, ठीक है। जिस तरह मुशरिकीन ने इत्तेहाद का मुजाहरा किया, इससे बढ़कर इन दोनों ख़ानदानों ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए बाहम अहद व पैमान किए। सब ने अपने सरदार हज़रत अबू तालिब की आवाज़ पर लब्बैक कहा। सिर्फ कौन था? अबू लहब। पूरे ख़ानदान में ऐसा शख्स था जिसने मुशरिकीन का साथ दिया
اور اپنے خاندان سے الگ ہو کر مشرقین کے ساتھ دیا. اس بائیکاٹ کے نتیجے میں بنو ہاشم کو انتہائی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. مشرقین ان تک کسی چیز کو نہ پہنچنے دیتے. انہوں نے ہر جگہ پہرے لگا دیا تاکہ کوئی بھی شخص بنو ہاشم کے کھانے پینے کی چیزیں فروخت نہ کر سکے. حالانکہ اس قدر سخت ہو گئے کہ بعض اوقات ان لوگوں نے درختوں کے پتے کھانے پڑتے. اچھا جی، بنو ہاشم کو شب ابی طالب میں درختوں کے پتے کھانے پڑے، مگر بنو ہاشم اور بنو مطلب نے اس سختی کا بہادری سے مقابلہ کیا اور کفار کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا. یہ محاصرہ 3 سال تک رہا. شب ابی طالب کا محاصرہ کتنے سال تک رہا؟ 3 سال تک رہا. ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا حضرت ابو طالب کو بتایا کہ قریش نے جو معاہدہ خانہ کعبہ میں لٹکایا تھا اسے دیمک نے چاٹ لیا، صرف اللہ کا نام باقی بچا ہے. ٹھیک ہے. حضرت ابو طالب قریش کو یہ بات بتانے کے لیے حضرت حرم تشریف لے گئے. ادھر قریش کے کچھ انصاف پسند لوگ بھی یہ فیصلہ کر چکے تھے کہ اس ظلم کے خلاف آواز اٹھانا ضروری ہے. اس نیک کام کی ابتدا حشام بن عمرو کی تھی. ٹھیک ہے. اور مزید لوگوں نے ان کا ساتھ دیا جو شب ابی طالب میں 3 سال گزر چکے تھے. اس کے بعد کیا ہوا؟ دیمک نے وہ جو معاہدہ لکھا ہوا تھا خانہ کعبہ میں تحریر لٹکی ہوئی تھی اس کو چاٹ دیا، صرف اس میں اللہ کا نام باقی بچا. اور قریش کے کچھ انصاف پسند لوگ بھی فیصلہ کر چکے تھے ظلم کے خلاف آواز اٹھانا ضروری ہے. اور نیک کام میں ابتدا کس نے کی؟ حشام بن عمرو نے کی تھی اور کچھ مزید لوگوں نے ان کا ساتھ دیا. یہ لوگ بھی عین اسی وقت حرم میں پہنچے. انہوں نے اعلانیہ اس معاہدے کو ختم کرنے کی بات کی. ٹھیک ہے. دوسری طرف حضرت ابو طالب نے کہا اگر بھتیجے کی بات سچ نہ ہو تو میں اسے تمہارے والے کر دوں. جب خانہ کعبہ کے اندر سے معاہدے کی تحریر کو اتار کر لایا گیا تو واقعی اس کو دیمک چاٹ چکی تھی. ٹھیک ہے. البتہ اللہ تعالیٰ کا نام محفوظ تھا. اس طرح یہ ظالمانہ معاہدہ خود بخود ختم ہو گیا اور بنو ہاشم معاشرے سے باہر آ گئے. 3 سال تک معاشرے میں رہے تھے. ٹھیک ہے. معاشرے میں رہے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے ہر مشکل اور مصیبت میں صبر قدم رہے اور صبر کا مظاہرہ کے لہٰذا ہمیں بھی کسی صورت صبر و استقامت کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. شوب سے مراد کیا ہے؟ میدان. شوب سے مراد کیا ہے؟ میدان. شوب دو پہاڑوں کے درمیان خالی جگہ کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس طرح اس پر تھوڑا سا ڈاؤٹ ہے، اس کو دوبارہ سے دیکھیں گے. شب ابی طالب بنو ہاشم کی ملکیت تھی. کس کی ملکیت تھی؟ بنو ہاشم کی ملکیت تھی. ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. قریش کے لوگ اکٹھے ہوئے کہاں؟ وادی موصب میں اکٹھے ہوئے. یہ معاشرہ کتنے سال تک جاری رہا؟ 3 سال تک جاری رہا. اچھا جی. اس کے بعد نیچے قریش نے جو معاہدہ خانہ کعبہ میں لٹکایا تھا اسے چاٹ لیا. کس نے چاٹ لیا؟ دیمک نے چاٹ لیا تھا اور اس میں صرف اللہ کا نام باقی بچا تھا. اچھا، جو شوب ہوتا ہے وہ 2 پہاڑوں کے درمیان گھاٹی کو کہتے ہیں. کس کو کہتے ہیں؟ گھاٹی کو کہتے ہیں. یہ شوب کہتے ہیں گھاٹی کو. 2 پہاڑوں کے درمیان جو راستہ ہے اس کو گھاٹی کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور نیکسٹ چلتے ہیں آگے. اچھا جی. خالی جگہ ہیں. خالی جگہ میں سب سے پہلے ہمارے پاس ہے اس بائی کارڈ کے نتیجے میں کس کو انتہائی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ بنو ہاشم اور بنو مطلب. ٹھیک
ٹھیک ہے، بنو ہاشم اور بنو مطلب کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کول قرار پر مشتمل ایک تحریر لکھ کر ڈیش کے اندر لٹکا دی، تو کہاں لکھ کے لٹکا دی تھی؟ خانہ کافین بے کعبہ کے اندر، کس کے اندر لٹکا دی؟ خانہ کعبہ کے اندر لٹکا دی، ٹھیک ہے۔ حالات اس قدر سخت ہو گئے کہ بعض اوقات ان لوگوں کو جو معاشرے میں تھے ان لوگوں کو درختوں کے پتے کھانے پڑے، درختوں کے پتے، ٹھیک ہے۔ معاشرہ ختم کرنے کی ابتدا کس نے کی تھی؟ ہشام بن عمرو نے، ہشام بن عمرو نے کی تھی۔ سب لوگ وادی موصب میں اکٹھے ہوئے، وادی موصب وادی موصب میں اکٹھے ہوئے، موصب میں اکٹھے ہوئے، ٹھیک ہے۔ امید ہے آپ کو میرا یہ آج کا سبق پسند آیا ہوگا، آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے فرینڈس کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ لازمی کریں۔